शेर खुदा करम अल्लाह ताला वजहुल करीम बहुत ज़्यादा अलील हो गए। सहाबा किराम का आपस में बड़ा मोहब्बत का, मवद्दत का, प्यार का, एतबार का रिश्ता होता था। कुछ सहाबा उनकी तीमारदारी करने आए और आकर के कहा कि अली आप बड़े बीमार हो गए और बड़ी आप कमज़ोर हैं। हज़रत अली उठते थे तो टांगों पे राशा तारी था। तो आप कुछ सहाबा तो रोने लगे उनकी मोहब्बत में कि हुजूर आप इतने कमज़ोर हो गए। तो हज़रत अली मुर्तज़ा शेर खुदा फरमाने लगे तुम फिक्र न करो, मुझे इस बीमारी में मौत नहीं आएगी। फिक्र न करो, मुझे मौत नहीं आए, फिक्र न करो। कहते हमने गौर से मौला कायनात का चेहरा देखा, हुजूर मौत नहीं आएगी, क्या मतलब? आप फरमाने लगे गौर से न देखो, अपनी बात नहीं कर रहा, अपने महबूब की हदीस पर अपने यकीन की बात कर रहा हूँ। मैं उस यकीन कामिल को बयान कर रहा हूँ जो मुझे अपने नबी पाक अलैहिस्सलाम के फरमान पे, पहाड़ों से ज़्यादा मेरा यकीन कामिल है हुजूर के फरमान पर। कहा हुजूर क्या मतलब? तो हज़रत अली कहने लगे मैं एक दफ़ा इसी तरह बीमार हुआ था, अल्लाह के महबूब अलैहिस्सलाम ने करम नवाजी की और हुजूर मेरी तीमारदारी को आए थे। और जब नबी करीम अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाए तो मैंने अर्ज़ की हुजूर मैं बड़ा कमज़ोर हो गया हूँ। तो महबूब ने फरमाया अली तो बीमारी से दुनिया से नहीं जाएगा, दुनिया से उस वक़्त जाएगा जब तुझे तलवार की ज़रब लगेगी और तेरी दाढ़ी खून से रंगीन हो जाएगी, फिर तू जाएगा। तो हज़रत अली मुर्तज़ा फरमाने लगे इसलिए मैं दुनिया से नहीं जाऊंगा, मैं शेर हूँ तो मैदान में ही जान दूंगा और मेरी दाढ़ी सुर्ख होगी तो फिर जाऊंगा। ये हुजूर के फरमान पर मेरा यकीन है। तो हज़रत सुराका बिन मालिक रदी अल्लाह ताला अन्हो, जिनको हुजूर ने हिजरत की रात कहा था कि किसरा के बादशाह के कंगन बड़े मारूफ हैं और एक वक्त आएगा कि मेरे ग़ुलाम उस इलाके को फ़तह करेंगे तो वो कंगन तेरे हाथों में आएंगे। हज़रत सुराका बिन मालिक रदी अल्लाह ताला अन्हु एक जंग में सहाबा के साथ गए थे। यहूदी किला बंद हो गए, बड़े बड़ी दीवारें थी किले की, यहूदी अंदर बंद हो गए। तो दरवाज़ा अंदर से खोलते नहीं, बाहर आते नहीं, अब कैसे उन्हें काबू किया जाए? तो जनाब सुराका बिन मालिक फरमाने लगे मुझे मंजनीक में रख के अंदर फेंको, मैं अंदर से जाके दरवाज़ा खोल देता हूँ। कुछ लोगों ने कहा हुजूर पहली तो बात यह है कि जब आप अंदर गिरेंगे तो आपकी कोई हड्डी ही सलामत नहीं बचेगी, अगर बच भी गई तो जब यहूदियों के नरगे में आप गिरेंगे तो आपको वो क्या जिंदा छोड़ेंगे जो आप दरवाज़ा खोलेंगे? तो जनाब सुराका बिन मालिक की आंखों में चमक, छड़ी के सहारे खड़े हो गए, फरमाने लगे तुम मुझे फेंको, मुझे मौत नहीं आएगी, मैं तुम्हें दरवाज़ा खोल के बताऊंगा। अगर हो यकीन कामिल तो कट जाती हैं जंजीरें, अगर हो ज़ौक़े जुनू पैदा तो कट जाती हैं जंजीरें। फरमाया फेंको मुझे, मैं तुम्हें दरवाज़ा खोल करके दिखाऊंगा। मेरे अजीज़ों, फेंका गया हज़रत सुराका बिन मालिक को मंजनीक में रख के। फेंकने से कबल लोगों ने कहा हमें बताएं तो सही कि आप कैसे बचेंगे। फरमाया ये बाद में बताऊंगा। जब उन्हें फेंका गया तो उन्होंने वाकई दरवाज़ा खोल दिया। चंद घंटों के बाद कपड़े झाड़ते हुए आए। कुछ देर की जंग हुई, अल्लाह ने मुसलमानों को कामयाबियाँ दी तो लोग उनके करीब गए, जाके कहा हुजूर आपको कैसे खबर थी कि आपको कुछ भी नहीं होगा? तो जनाब सुराका बिन मालिक रो पड़े। फरमाया मेरे नबी पाक ने फरमाया था तेरे हाथों में किसरा के कंगन आएंगे, अभी कंगन आए नहीं। जब तक कंगन नहीं आएंगे जनाब इज़राइल भी कोई नहीं आएंगे, वो भी उसी दिन आएंगे जिस दिन कंगन आएंगे। ये मेरा यकीन कामिल था, ये कैसे हो सकता है मौत आ जाए? मजबूती ईमान ये इंसान को मजबूत करती है जीने का, वरना तो लोग डबल माइंडेड हैं, कभी इधर गिरते हैं कभी उधर गिरते हैं अपने अंदर। वो मेरे आला हज़रत फाज़िल बरेलवी रहमतुल्लाह ताला अलैह हज के लिए तशरीफ़ ले जा रहे थे, तूफ़ान आ गया, दरिया में मद्दो जज़र है। आपको पता है जब थोड़ा सा हालात ख़राब होते हैं तो लोगों को फटाफट दुआएं इल्तिजाएं याद आती हैं। लोगों ने अल्लाह के साथ दुखों का रिश्ता रखा हुआ है, कमज़ोरियाँ आती हैं तो फटाफट लोगों को इबादत याद आती हैं, और जब खुशी आती है तो फिर लोग माज़ अल्लाह ताला शैतान को राज़ी करते हैं। अब ये जो खुशियों का रिश्ता है ये सारा उसी के साथ रखा है। ज़रा मद्दोजज़र आने लगा, तूफ़ान आने लगा दरिया में तो लोग तड़पने लगे, दुआएं करने लगे। आला हज़रत की खिदमत में भी लोग आए, आप भी जहाज़ में, बहरी जहाज़ में बैठे थे, हुजूर दुआ करा दें। तो आला हज़रत फरमाने लगे कुछ भी नहीं होगा, दुआएं करो, वज़ाइफ पढ़ो, लेकिन इंशाअल्लाह ये दरिया के किनारे जाएगा जहाज़ और हम बखैर आफ़ियत पहुँचेंगे। कहा हुजूर आप दुआ करा दें। फरमाया मैं करा देता हूँ लेकिन परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। लोग शिकवा करने लगे कि हम दुआ के लिए कह रहे हैं और वो ये कह रहे हैं कि आप परेशान ना हो।
چلیے کچھ لوگوں نے تنقید بھی کر ڈالی، تنقید آسان کام ہے، ذرا جلدی ہو جاتی ہے، تنقید بھی کر ڈالی کہ دعا کے لیے کہا تھا لیکن اس طرح انہوں نے نہیں کرائی جیسے کرانی چاہیے تھی۔ لیکن قربان جائیے، تھوڑا ہی وقت گزرا تو دریا کا طوفان تھم گیا۔ جن لوگوں کا خیال تھا نا کہ اب بچیں گے نہیں، معاذ اللہ ڈوبیں گے، وہ بھی کنارے تک لگ گئے۔ اب آہستہ آہستہ حالات بدلتے ہیں تو شرمندگیاں بھی آتی ہیں، لیکن گیا ہوا وقت نہیں لوٹا کرتا۔ قریب گئے، معذرت کرنے لگے، حضور غلطی ہو گئی، برا سوچا، کچھ کی زبانوں سے برے جملے بھی نکل گئے، پر آپ بتائیے آپ کو کیسے یقین تھا کہ یہ اس جہاز کو حادثہ نہیں ہوگا، یہ کنارے تک جائے گا؟ تو اعلیٰ حضرت فرمانے لگے جو دعائیں میرے نبی پاک علیہ السلام نے بیان کی ہیں میں نے بیٹھتے ہی ساری تلاوت کر لی تھی۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ نبی کریم علیہ السلام کا فرمان درست نہ ہو؟ تو میرے یقین کامل نے دیکھیں نا، مدینے میں زلزلہ آ گیا تو انسان کا یقین اگر مضبوط ہو، کردار اگر پختہ ہو، اسے خبر ہو کہ میں کیا ہوں، پھر خوف کاہے کا؟ پھر آنے والے حالات اور مد و جزر کے ساتھ اس کی پریشانی کاہے کی؟ پھر تڑپنا کاہے کا؟ پھر چہرے پر اس کے بال کاہے کہ مدینے میں زلزلہ ہے، حضرت عمر کھڑے ہیں، ہاتھ میں درہ اٹھایا تو زور سے زمین پہ درہ مارا، فرمایا زمین ٹھہر جا، زلزلہ بند کر۔ یا پھر عمر کو بتا، کیا عمر نے تیرے اوپر کوئی ناانصافی کی ہے، کوئی ظلم کیا ہے، کوئی زیادتی کی ہے؟ کیا عمر نے کوئی ایسا کام کیا ہے جس کی وجہ سے تو کام پہ یا پھر ٹھہر جا؟ تو لوگ کہتے ہیں عمر کا درہ کیا چلا، زمین کا زلزلہ بھی رک گیا۔ یہ وہ یقین ہے۔ حضرت سعد بن ابی وقاص نے جب آپ نے بھیجا نا حضرت سعد بن ابی وقاص کو دور دراز علاقوں میں جہاد کے لیے، تو حضرت سعد نے کہا تھا حضور کو نصیحت کریں، تو فرمایا اپنی توجہ اپنے رب کی جانب رکھنا۔ حضرت عمر نے کہا اپنے یقین کو کمزور نہ پڑنے دینا، دیکھنا حالات کی رو میں بہہ نہ جانا، لوگ تمہیں بڑی داستانیں سنائیں گے لیکن خیال رکھنا۔ تو حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی اس کا پورا ہی خیال رکھا، پورا ہی لحاظ فرمایا، پوری ہی توجہ کی۔ آپ فرماتے ہیں جب ہم جا رہے تھے نا جہاد کے لیے تو رستے میں ایک دریا آ گیا۔ حضرت سعد بن ابی وقاص کمان کر رہے ہیں، بھیجنے والے سیدنا فاروق اعظم ہیں رضی اللہ تعالیٰ، فرماتے رستے میں دریا آ گیا۔ اب صحابہ کہنے لگے سعد اب کیا کریں گے؟ فرمایا اب کیا کرنا ہے، اپنے رب پہ یقین کامل ہے، اس سے التجائیں کریں گے۔ تو حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے امت کو یقین کا حوصلہ دیا۔ ہم روحانی لوگ ہیں، ہمارے پیچھے روحانی قوتیں ہوتی ہیں، ہمارا رب ہماری مدد فرماتا ہے۔ کئی دفعہ ہم سمجھتے ہیں کہ اب ہم جال میں پوری طرح الجھ گئے، لیکن آنکھ کھلتی ہے تو رب کریم ایسی آزادی عطا فرماتا ہے جس کا کبھی سوچا بھی نہیں ہوتا۔ میرے بھائی، دریا کنارے کھڑے ہو کر کے حضرت سیدنا سعد بن ابی وقاص فرمانے لگے او دریا، اگر تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی نافرمان قوم کو رستہ دے سکتا ہے تو ہم تو نبی پاک کے وفادار غلام ہیں، ہم تو حضور کے اطاعت شعار ہیں، ہمارا یقین بڑا مضبوط ہے۔ دریا نے رستہ عطا کر دیا، رستہ اور رستے بن گئے۔ حضرت سعد بن ابی وقاص کا یقین کامل دیکھیے، جب دریا سے اس پار گئے نا آپ، تو ایک دفعہ اس یاد کو، یقین کی اس یاد کو پھر زندہ کرنا چاہا۔ وہ جو حضور نے فرمایا نا یقین اس طرح سیکھو جیسے قرآن سیکھو۔